संभाल संभाल के बरीकस दे अंदर रख दावे। अल्लाह अल्लाह चोर ना ले जाए, घर वालिया तो बीबी संभाल संभाल के रख दिए। अल्लाह अल्लाह कच्चा हथ ना पा लवे। वाह मालिक का तू रहमत करन ते आए, गुरबता खत्म करके अल्लाह पाक ने सोने दियां टिड्डियां आसमाना तो बारिश नादल कर दी है। ते पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाए, अल्लाह फरमाते ने मेरा अय्यूब पैगंबर की बन गया जे, क्या मेरी रहमत दे भरोसा कोई नहीं जे। हजरत अय्यूब दियां अखियां डुफैया अर्ज करदे ने मालिका तेरी रहमत ही ते चाहिए, अल्लाह तेरी रहमत ही चाहिए, तेरी रहमत दे भरोसा दे। और जाओ तारीख दियां किताबां उठा करके देखो, अल्लाह दा कुरान बयान कर रही है। फरमाया बाबा हबना लहू अहलहू व मिसलहू माहू रहमतम मिन्ना व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब। अल्लाह पाक ने शिफावा बीतियां ने और अल्लाह पाक ने 7 बेटे ते 7 बेटियां सन। माल डंगर हवेली बादशाही शहनशाही अल्लाह पाक ने सब कुछ अता कर दिता वे। गल नूं जरा समझिया जे, अल्लाह पाक सबर दा बदला दुनिया ते नेमुल बदल अता करया करदा। नेमुल बदल दा की माना? यानी जड़ी नेमत पहले दी है अल्लाह डबल करके दिया कर दावे। हुण अल्लाह पाक ने डबल किवें दी है? अल्लाह फरमाते ने ऐ मेरा अय्यूब पैगंबर पहले 7 सन, पहले 7 बेटे ते 7 बेटियां सन। जाओ मैं रब ने तुहानू 14 बेटे ते 14 बेटियां अता कर छड़ियां ने। बंदा मंगे ते सही, सानू वाली नहीं मंगन दा। ओए गिड़गड़ाए ते सही रब देंदा। अल्लाह दी कसम रब अता करदा वे। बंदा रब दा दरवाजा खटखटाए ते सही, असी चलने गैर दे दरवाजे ते फलाना बाबा ते पीर ते फकीर ते गद्दी नशीन फला फला इंज करदा वे। मैं वलिया दी इज्जत ते आम ते कदर करना वा। वली औलिया किराम जिन्हां कुरान हदीस ने वली आखिया, मेरे सिर दी ताज अखा दा सुरमा है, पर रब्बे दी कसम उठा के कहना वा एक कुछ नहीं कर सकते। जेड़े जिंदा ने उन्हां दा भी हम है, जेड़े टुर गए ने उन्हां दा भी एहतराम है। धियां पुत्र कोई नहीं जे कर सकता, सारा कुछ करने वाला कौन है? कायनात दा रब ते ओदा दरवाजा ही असा छड़ दिता है। एक महंगाई मसला ते वजह भी है कि असी रब दा दरवाजा छड़ दिता वे सैन में। और जनाब बुराई दे अड्डे ए जिना ते शराब ते जुआ ए सारा कुछ इन्हां चीज़ां दे अंदर साडा रुझान है। तो अल्लाह पाक से मुआशरे नू नहीं बदलदा पिया। बेसब्रे असी हो चुके आ, ना शुक्रे असी हो चुके आ। अल्लाह दी कसम उठा के कहना अज तो बाद अहद कर सबर बनावे, रब तेनू दुनिया ते सबर दा नेमुल बदल अता करेगा। और आखिरत अंदर अल्लाह बेहिसाबो किताब अल्लाह पाक तेनू अजर दे के जन्नत दा दाखिला अता कर देवेगा। मांगते सही जरा। अल्लाहु अकबर। आहता सैयदना हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंज करके अल्लाह पाक ने जवानियां दे दितियां ने। हजे औलाद नहीं थी, माल दिता वे ते शिफा दिती है। इधरों बीबी रहमत आई है, बीबी रहमत आई है ते बीबी रहमत लभदी पई अपने सिर दे ताज नू। अय्यूब किथे वे? यार जेड़ा दुखी हुंदा है, जेड़ा दुखी हुंदा है दिल छेती डुल जांदा वे। दुखी बंदे अंदरों टुटे हुंदे ने ते रोड़ी जल्दी आ जाया करदा वे। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू जवानी झटपट लब गईयां ने। सज दज के सोना सूट पाया, जवानियां खूबसूरती मिल गया। ते बीबी रहमत कहंदी अल्लाह वालिया इत्थे मेरा सिर दता सी, मेरा अय्यूब नजर नहीं आंदा पिया। ना मकान लगदा ना हिलियो लगदी है। गल वे मेरा अय्यूब किथे वे? ते बीबी रहमत हजरत अय्यूब मुस्कुरा के कहते ने कर्मा वालिए मैं ही तेरा अय्यूब आ, मैं ही तेरा सिर दा ताज आ। इन्नी गल कीती है ते माई रहमत अखां विचों बहान लग जांदी है।
رو کے کہندیاں اللہ دیاں بندیاں دکھی بندیاں نو مذاق نہیں کری دے، دکھی بندیاں نو مذاق نہیں کری دے، والا میں بھول سکنی ہاں 18 سال لوکاں دے برتن مانج مانج کے اپنے سر دے تاج دی خدمت کیتی ہے، میرا سر دا تاج بیمار بڑھاوے، فرمایا نا مذاق تو نہ تے بی بی رحمت حضرت ایوب کہندے نے نی رحمت جڑا تو 18 سال صبر کیتا وے اج اللہ پاک نے صبر دا بدلہ دے چھڑیا وے، پریشان نہ ہو غم نہ کر، اج اللہ پاک نے چہل پہل کر دیتی ہے تے بی بی رحمت بیبیاں دے دل اندر اولاد دی محبت بڑی ہویا کر دیے، اس مجمع دے اندر ایسا بھرا بیٹھا ایسی بہن آئیے جدے کول اولاد کوئی نہیں، میں دعا کرنا اللہ سونیا انہاں نو نیک صالح اولاد عطا فرما دے، اللہ دی قسم اولاد والی نعمتیں دیے، 4 سال اولاد گھر وچ نہ ہووے تے سورا جڑا تے سس جڑی ہے تے گھر تے جڑے نے خامدی کہندا تیرے وال اولاد نہیں ہوندی تینوں کی مسئلہ وے، بڑی عجیب طرح دیاں گلاں اے کائنات دیاں ربا پوری دنیا تے بے اولاداں نو نرینا اولاد عطا فرما دے، تے بی بی رحمت نے ویکھیاں سی نا گھر سنجا سنا، تیاں بھی ٹر گئیاں، پتر بھی ٹر گئے، مال بھی ٹر گیا، خامد بھی بیمار ہو گیا، ہن اللہ پاک کیا چہل پہل کیویں کر لگا وے تے پہلا سوال اولاد دا کیتا وے، پھر اللہ پاک نے اولاد بھی عطا کر دیتی ہے، اس نے آجا آجا میں اپنے ویر بھائی بشارت کہہ لو افضل لو بھائی عامر اور جناب بھائی شہد نو انہاں تے برا سا اہل و عیال نو باپ ایک بڑا خزانہ ماپیاں دا ہویا کردا وے، ویرو صبر کرنا تے صبر کرن دے دوران دینی پروگرام رکھیا کرو، اور گل ہن اینڈ تے وے بھراوو تواڈے ابا جی ٹر گئے نے تے اولاد وڈا صدقہ جاریہ ہوندا وے، نمازاں پڑھو گے تے اپنے ابا جی نو ثواب پہنچایا جے، قرآن پڑھیا جے تے اپنے ابا جی نو ثواب پہنچایا جے، اولاد نیک ہوندی ہے تے اللہ پاک نے نماز جمعہ دا ماپیا دی عزت دا حصہ بنا دیتا وے، اے کوئی تے ویرو اللہ دا قرآن بیان کر رہے، قال اللہ تبارک و تعالی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین،